बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, सिंध हाई कोर्ट में बिजली के बिलों में म्यूनसिपल टैक्स की वसूली का केस। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत हुई। तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब को नोटिस जारी करते हुए 7 अगस्त तक जवाब तलब किया गया है। बिजली के बिलों में म्यूनसिपल टैक्स की वसूली का केस। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने मेयर कराची से 7 अगस्त तक जवाब तलब कर लिया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब अदालत के 29 मई 2024 के अहकामात की खिलाफ वर्जी की है, ऐसा कहना है उस्मान फारूक, वकील जमात इस्लामी का। अदालत हुक्म के मुताबिक यूटिलिटी टैक्स के इलेक्ट्रिक के जरिए वसूली के बारे में तफसीली बहस ज़रूरी थी। मेयर कराची ने इस मामले पर कमेटियों को ब्रीफ किया, ना ऐवान में बहस का मौका दिया। वकील दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि KMC के ऐवान में ज़िमनी एजेंडे के तहत यूटिलिटी टैक्स की वसूली की करारदाद मंजूर करा ली। जमात इस्लामी और PTI अरकान को एतमाद में भी नहीं लिया गया। अदालत के हुक्म के मुताबिक 300 यूनिट के सार्फिन को MUCT चार्जेस से इस्तिस्ना देना था, सिर्फ 200 यूनिट वालों को इस्तिस्ना दिया गया। MUCT टैक्स के नफाज से मुतल्लिक हुक्म इम्तना जारी किया जाए। अदालत ने रिमार्क्स दिए, दूसरे फरीक को सुने बगैर हुक्म इम्तना कैसे जारी कर दें। सिंध सेक्रेटेरिएट के छोटे ग्रेड के मुलाजिमीन के लिए बड़ी खुशखबरी। चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद आसिफ हैदर शाह ने प्रमोशन कमेटी का इजलास 25 जुलाई को तलब कर लिया। तफसीलात लेंगे आज़ाद नहोड़ियों से। आज़ाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत सिंध ने सिंध सेक्रेटेरिएट के छोटे ग्रेड के मुलाजिमीन को अगले ग्रेड में तरक्कियां देने का फैसला कर लिया है। इस हवाले से चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद आसिफ हैदर शाह ने बाज़ाब्ता तौर पर जो है डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी का इजलास 25 जुलाई को जुमेरात के रोज 2 बजे तलब कर लिया है। इजलास में सेक्रेटरी सर्विसेज एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन गुलाम अली ब्रह्मानी और सेक्रेटरी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन मोहम्मद अली तो शिरकत करेंगे। इजलास में 11 ग्रेड के जो जूनियर क्लर्क हैं उनको सीनियर क्लर्क के अहदे पर यानी 14 ग्रेड में तरक्कियां दी जाएगी। इसके अलावा 14 ग्रेड के असिस्टेंट और असिस्टेंट के सुपरिटेंडेंट है उनको 16 ग्रेड में तरक्कियां देने की मंजूर दी जाएगी। इस हवाले से जो है संदर्भ ने अगले गुज़श्ता साल जो है मुलाजमिन को अगले ग्रेड में तरक्कियां दी थी, लेकिन ये मुलाजमिन सीनियरिटी के हकदार थे। अब जो है संदर्भ ने फैसला किया है कि इन मुलाजमिन को भी अगले ग्रेड में तरक्कियां दी जाए। इस हवाले से चीफ सेक्रेटरी ने बाज़ाब्ता तौर पर डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी यानी महकमा जाती जो तरक्कियां देने वाली कमेटी है उसका इजलास तलब के लिए इजलास 25 जुलाई को जुमेरात के रोज 2 बजे चीफ सेक्रेटरी ऑफिस में होगा, जिसमें बाज़ाब्ता तौर पर इन मुलाजमिन को अगले ग्रेड में सीनियरिटी के लिहाज से तरक्कियां देने की मंजूरी दी जाएगी। जी बहुत शुक्रिया आज़ाद, आपने हमें अपडेट किया। और मलीर एक्सप्रेसवे का पहला मरहला अगस्त में मुकम्मल नहीं होगा। शाह फैसल में 15 किलोमीटर का रोड सितंबर के आखिर में मुकम्मल होगा। प्रोजेक्ट डायरेक्टर मलीर एक्सप्रेसवे का कहना है कि अगस्त तक काम मुकम्मल नहीं होगा, 1 माह की मोहलत दी जाए, जबकि वज़ीर आला सिंध ने 14 अगस्त तक एक्सप्रेसवे के इफ्तिताह का ऐलान किया था। मज़ीद तफसीलात जानते हैं आजिज़ जमाली से। जी देखिए, इस वक्त मैं मलीर एक्सप्रेसवे पर मौजूद हूँ और ये मलीर एक्सप्रेसवे जहाँ से शुरू हो रहा है जाम सादिक ब्रिज के साथ मैं मौजूद हूँ। ख़बर ये है कि 14 अगस्त को मलीर एक्सप्रेसवे के पहले फ़ेज़ के इफ्तिताह का ऐलान किया गया था, वो अब नहीं होगा। चूँकि 14 अगस्त तक मलीर एक्सप्रेसवे का जो पहला मरहला है, पहला जो फ़ेज़ है शाह फैसल टाउन तक, ये 15 किलोमीटर का फ़ेज़ है, ये मुकम्मल नहीं हो सकेगा। क्योंकि इसको सबसे पहली बात एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल थी कि जाम सादिक ब्रिज के साथ इसको कनेक्ट करना था, मुंसलिक करना था, वो काम अभी तक भी नहीं हो सका है। और जो मलीर नदी से फ्लाईओवर बनना था, उसमें एक बड़ा मसला था जो अब जाके हल हुआ है। सबसे पहले तो इस एक्सप्रेस वे को कोरंगी के जाम सादिक पुल से कनेक्ट होना है, जो काम अभी जारी है और ये 1 महीने में ये काम मुकम्मल नहीं हो सकेगा। उसके बाद जब यहाँ से शुरू होते हैं जाम सादिक ब्रिज से, तो कोरंगी काजवे का जो ब्रिज है उस पर भी काम जारी है, जबकि उसके बाद दूसरा जो उसका काम अभी जारी है। 14 अगस्त को इफ्तिताह नहीं हो सकेगा, सितंबर के आखिर में ये मामलात पूरे होंगे, मुकम्मल होगा। 15 किलोमीटर का रोड मलीर एक्सप्रेसवे
2025 में जाकर मुकम्मल होना है। आपको बताते चलें कि मलीर एक्सप्रेस वे का पहला मरहला अगस्त में मुकम्मल नहीं होगा। इससे कबल वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने अपनी एक गुफ्तगू में कहा था कि 14 अगस्त की डेड लाइन दे दी है, 14 अगस्त को हर हाल में इसका इफ्तिताह हो जाएगा। मगर अब ये खबरें सामने आ रही हैं कि 14 अगस्त तो क्या 14 सितंबर को भी ये इफ्तिताह नहीं हो सकेगा। सितंबर के आखिर में जाकर ये रोड कंप्लीट होगा। इससे पहले भी एक्सटेंशंस ली जाती रही हैं और इसकी डेट को आगे बढ़ाया जाता रहा है। एक और आगे की तारीख दे दी गई है, सितंबर के आखिरी अशरे की तारीख दी गई है कि उसमें जाकर ये मुकम्मल होगा और तब जाकर ही इसका इफ्तिताह भी हो सकेगा। मलीर एक्सप्रेस वे का पहला मरहला अगस्त में मुकम्मल नहीं होगा। आजिज़ जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। आजिज़, पहले भी तारीख पे तारीख आगे बढ़ाई जाती रही है, कैसे पॉसिबल है कि सितंबर के आखिर में भी ये 15 किलोमीटर का रोड जो है सिर्फ पहला मरहला मुकम्मल हो जाएगा और 2025 तक ये पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा? प्रोजेक्ट है और इसका टाइम यही है जून 2025 तक इसको मुकम्मल होना है। 2022 में ये शुरू हुआ था। वैसे तो इसका ख्वाब बहुत पुराना था, 2018 से इस पर काम हो रहा था। फिर एक मंसूबा रुका हुआ था जिसके लिए इजाफी 14.5 अरब रुपए सिंध हुकूमत ने मंजूर किए थे, जिसके बाद ये दोबारा मंसूबा शुरू हुआ। लेकिन अब सारी रुकावटें खत्म हो चुकी हैं और अब काम बड़े तेजी से दिन रात जारी है। 15 किलोमीटर का ये एक्सप्रेस वे तो मुकम्मल हो चुका है शाह फैसल टाउन तक। इसका 14 अगस्त नहीं, अब सितंबर के आखिरी हफ्ते को इसको खोल दिया जाएगा शाह फैसल टाउन तक। यानी आप जाम सादिक ब्रिज से लेकर कराची एयरपोर्ट तक आसानी से, जब शाह फैसल टाउन से हम फ्लाईओवर से नीचे उतरेंगे तो कराची एयरपोर्ट है, तो इस तरह कराची एयरपोर्ट तक का ये रास्ता जो है आने वाले 1 से 1.5 माह में मुकम्मल होना है। एयरपोर्ट तक का रास्ता आने वाले 1 से 1.5 माह में जो है वो मुकम्मल हो जाएगा और खोल दिया जाएगा। उम्मीद हम यही कर रहे हैं। इससे पहले ये उम्मीद थी कि 14 अगस्त को इफ्तिताह होने जा रहा है, लेकिन अब सितंबर के आखिरी हफ्ते की डेट दी गई है। मलीर एक्सप्रेस वे का पहला मरहला अगस्त में मुकम्मल नहीं होगा। शाह फैसल तक 15 किलोमीटर का रोड सितंबर के आखिर में अब मुकम्मल होगा। प्रोजेक्ट डायरेक्टर मलीर एक्सप्रेस वे का कहना है कि अगस्त तक काम मुकम्मल नहीं होगा। 1 माह की मोहलत दी जाए, जबकि वज़ीर आला सिंध ने 14 अगस्त तक एक्सप्रेस वे के इफ्तिताह का ऐलान किया था। हमारे साथ आजिज़ जमाली मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। आजिज़, ये बताइएगा कि वज़ीर आला ने 14 अगस्त की डेट दी थी, साथ साथ अब यहाँ पर एक और मामला आ गया है कि वो सितंबर के आखिरी हफ्ते तक मोहलत मांग रहे हैं, तो इस पर क्या सिंध हुकूमत की जानिब से कोई कार्रवाई हो सकती है? जी हाँ, मेरी बात हुई है आज ही जो इस प्रोजेक्ट के प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं सिंध हुकूमत की तरफ से चीफ इंजीनियर नियाज सुमरो, उनसे बात हुई है। तो उनका कहना था कि ये टारगेट था कि 14 अगस्त को ये मुकम्मल हो जाएगा शाह फैसल तक, लेकिन अब नहीं हो पा रहा। इसलिए गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आला सिंध को ये गुजारिश की गई थी कि इस मंसूबे को 1 माह की मुद्दत की तोसी की जाए ताकि सितंबर के आखिर तक इसको मुकम्मल किया जा सके। तो बकौल प्रोजेक्ट डायरेक्टर के अब सितंबर के आखिर तक ये मंसूबा मुकम्मल हो सकेगा और सितंबर के आखिर तक इसको आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। लेकिन ये मैं बताता चलूँ कि ये मुकम्मल नहीं है, ये सिर्फ शाह फैसल टाउन तक होगा। 15 किलोमीटर रास्ता जाम सादिक ब्रिज से शाह फैसल टाउन तक, लेकिन दूसरे मरहले का काम जारी रहेगा। उसके बाद फिर कायदाबाद तक इसको मुकम्मल होना है। उसके बाद चूँकि इसको मोटरवे M9 बहरिया टाउन के साथ जाके कनेक्ट करना है, ये तकरीबन 1 घंटे का फासला कराची से हैदराबाद जाने वालों के लिए कम हो जाएगा। ख़ास तौर पे कराची का जो सेंटर है, डिफेंस है, क्लिफ्टन है, सदर है, ये जो इलाकों के लोग हैं उनको फिर शाहराह पाकिस्तान से जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्ट जाम सादिक पुल पे आएंगे और जाम सादिक पुल से फिर मलीर एक्सप्रेस वे तक, ये मलीर एक्सप्रेस जाके मोटरवे को कनेक्ट करेगा। तो इस तरह 1 घंटे का रास्ता बच जाएगा हैदराबाद जाने वालों के लिए, जबकि शहर के भी बड़े हिस्से को ये जो मलीर एक्सप्रेस वे है वो सहूलत फराहम करेगा। लेकिन चूँकि 1 महीने की मुद्दत की वज़ीर आला सिंध ने तोसी कर दी है और आज की ख़बर ये है कि वज़ीर आला सिंध ने प्रोजेक्ट डायरेक्टर को इस बात की इजाज़त दे दी है कि अब इसका जो पहला फ़ेज़ है उसका इफ्तिताह 14 अगस्त को नहीं होगा, बल्कि सितंबर के आखिरी हफ्ते में इसके पहले मरहले का इफ्तिताह होगा। जी
आजिज़ मलीर एक्सप्रेस वे इससे पहले भी कई तारीखों पर मुकम्मल होना था, लेकिन इसकी डेट्स आगे से आगे बढ़ाई गई हैं। अवाम में तशवीश पाई जाती है, तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं कि आया कि सितंबर के आखिरी हफ्ते में भी ये मुकम्मल हो जाएगा या मज़ीद तारीखें आगे बढ़ाई जाएंगी। नहीं, हम अपने नाज़रीन को बता दें कि हमने यहाँ से शाह फैसल तक इस पूरे 15 किलोमीटर जो रोड है इसका जायज़ा लिया है। थोड़ा सा काम बचता है, सिर्फ एक कोरंगी काजवे पे जो कनेक्टेड सड़कें हैं उनका काम होना है और शाह फैसल पे जो कनेक्टेड सड़कें हैं उनका काम होना है और काम तेज़ी के साथ जारी है। तो ये उम्मीद की जा सकती है, अब ये नज़र भी आ रहा है अब कि सितंबर के आखिर तक इसका इफ्तिताह हो जाएगा और ये यहाँ से यानी कोरंगी जाम सादिक ब्रिज से शाह फैसल टाउन तक आसानी के साथ, कराची एयरपोर्ट तक आसानी के साथ लोग जा सकेंगे और ये सितंबर के आखिर तक ये कभी इम्कान है कि इसको मुकम्मल कर लिया जाएगा। लेकिन वैसे मलीर एक्सप्रेस वे चूँकि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, कराची का मेगा प्रोजेक्ट है जो गुज़िश्ता 3-4 साल से जारी है, इसका असल जो मकसद है वो तो मोटरवे तक इसको पहुँचाना है, जिसकी जो डेडलाइन है वो जून 2025 है। जी अच्छा आजिज़, यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट बात भी है कि आप कह रहे हैं कि फ़िनिशिंग का अमल जारी है, 14 अगस्त आने में भी अभी तकरीबन 25 दिन हैं। साथ साथ ये बताइएगा कि ताख़ीर की वजूहात क्या हैं? जी, वो प्रोजेक्ट डायरेक्टर का ये कहना था, वज़ीर आला सिंध की सदारत में जो इजलास हुआ है उसमें प्रोजेक्ट डायरेक्टर का कहना था कि अगस्त में जो 20-22 दिन हैं उसमें ये पूरा मुकम्मल नहीं हो सकेगा, चूँकि उसमें सबसे अहम जो रुकावट थी, सबसे अहम जो मसला था जाम सादिक ब्रिज के साथ इसको कनेक्ट करना, इसको मुंसलिक करना, वो एक बड़ा मसला था जो काफ़ी रुकावटें थी। एक तो हाई ट्रांसमिशन वापडा की जो बिजली की इलेक्ट्रिक की लाइन इसके ऊपर से जा रही है उसको शिफ्ट करना है और दूसरा कयूमाबाद से एक कनेक्टिविटी जो ब्रिज बनना था। ये दो बड़े मसले थे जिसमें रुकावटें थीं। अब वो रुकावटें ख़त्म हो रही हैं, अब जाम सादिक ब्रिज के साथ इसको कनेक्ट किया जा रहा है, तेज़ी के साथ उसका काम भी जारी है। तो लेकिन प्रोजेक्ट डायरेक्टर के बकौल कि ये अभी से 1 से 1.5 महीना इस काम में लगेगा, लिहाजा अगस्त में ये मुकम्मल नहीं हो सकेगा और सितंबर के आखिरी हफ्ते तक इसको शुरू किया जाएगा। जी बिल्कुल, सितंबर के आखिरी हफ्ते तक इसे मुकम्मल कर लिया जाएगा। बहुत शुक्रिया आजिज़, आपने हमें अपडेट किया। मलीर एक्सप्रेसवे का पहला मरहला अगस्त में मुकम्मल नहीं होगा। शाह फैसल तक 15 किलोमीटर का रोड सितंबर के आखिर तक मुकम्मल होगा। प्रोजेक्ट डायरेक्टर मलीर एक्सप्रेसवे ने बताया है कि अगस्त तक काम मुकम्मल नहीं हो सकता, 1 माह की मज़ीद मोहलत दी जाए, जबकि वज़ीर आला सिंध ने 14 अगस्त तक एक्सप्रेसवे के इफ्तिताह का ऐलान किया था। पीपल्स बस सर्विस रूट नंबर 12 में तोसी कर दी गई। बस अब मेमन गोट से सदर तक चलाई जाएगी। डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद ने रूट का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं केएमसी में खड़ी तमाम बसों को पीपल्स बस सर्विस में शामिल किया जाएगा और सड़कों पर बहाल किया जाएगा। तफसीलात ले लेते हैं अक्सर शाहिद से, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं कल भी पीपल्स बस में मौजूद थी और आज भी पीपल बस में मौजूद हूँ, लेकिन कल मैं R11 में, कल मैं R13 में मौजूद थी और आज मैं R12 में मौजूद हूँ। इस बस में जो है वो एक्सटेंशन की गई है। R12 जो वो पहले ही लोगों को फैसिलिटेट कर रही थी, लेकिन अब इसके रूट में जो वो तोसी कर दी गई है। माजी में खोखरा पार से सदर तक चलाई जा रही थी, लेकिन अब इसे मेमन गोट से जो है वो सदर तक कर दिया गया है। इस वक्त मेरे साथ पीपल्स बस में बात करने के लिए डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि पीपल्स बस के हवाले से आप क्या कहेंगे। देखिए, आज मलीर के अवाम के लिए चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मलीर के अवाम को ये रूट दिया है सिंध गवर्नमेंट की जानिब से। मैं शुक्रगुजार हूँ वज़ीर आला सिंध और शर्जील मेमन साहब का, वज़ीर ट्रांसपोर्ट का, जिन्होंने ये आज ये रूट का इफ्तिताह किया है। इससे पहले 2 रूट चल रहे हैं, एक गुलशन अदीद से सदर तक, एक दई आबादी बैरिया टाउन से, और ये तीसरा रूट है। और इसके बाद एक और रूट जो है 55 जो पुराना मलीर का है, यहाँ से ली मार्केट तक जाएगा, वो भी इंशाल्लाह मलीर के अवाम को तोहफे में दी जाएगी, क्योंकि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जो आवाम के हुकूक की बात करती है। आज ये ट्रांसपोर्ट कराची में जो बेहतर तरीके से चल रही है, इसका क्रेडिट चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आला सिंध और उसके बाद सीनियर मिनिस्टर शर्जील मेमन साहब को जाता है, और उन्होंने कराची की ट्रांसपोर्ट को बहाल किया। इसके साथ हमने वो भी केएमसी के जो गाड़ियां बंद थी उनको भी पीपल्स बस सर्वर में डालकर उनको भी ग्राउंड पर लाया जाएगा, ताकि
مزید کراچی کے شہریوں کو سہولت دی جا سکے ٹرانسپورٹ کے حوالے سے، تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی کوشش ہے. تو عوام ہمیشہ عوام کی. سلمان صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک لوگوں کی طرف سے یہ سامنے آ رہا ہے کہ جو پیپلز بس کا جو ایک ہم کے پروجیکٹ ہے وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو پیپلز بس ہے وہ تمام ان علاقوں میں چلائی جا رہی ہے جہاں پر جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی عوام زیادہ ہے. ایسا ہے کیا؟ دیکھیں، یہ پاکستان پیپلز پارٹی بلا تفریق بلا لسان عوام کی خدمت پہ یقین رکھتی ہے. پورے کراچی میں، ملیر میں تو آج افتتاح ہو رہا ہے، اس سے پہلے تو پیپلز پارٹی کے علاقے نہیں ہے، پورے سینٹرل میں چل رہا ہے، ایسٹ میں چل رہا ہے. تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہے. پیپلز پارٹی عوام کی خدمت پر یقین رکھتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اپنے حلقوں پر اپنے ووٹروں کے لیے بلا لسان بلا تفریق خدمت پر یقین رکھتی ہے. اسی لیے پیپلز پارٹی کا جو چیئرمین ہے ان کا یہ ویژن ہے کہ بلا تفریق بلا لسان عوام کی خدمت کی جائے. اس پر عمل پیرا ہے ہم، اور وزیر اعلیٰ سندھ سینئر منسٹر شرجیل میمن صاحب اس پر کام کر رہے ہیں. کراچی کی ٹرانسپورٹ کو بہتر کریں گے. جو KMC کی جو گاڑیاں بند ہیں ان کو بھی انشاءاللہ جلدی گراؤنڈ پر لائیں گے، پیپلز بس کے روٹ پر چلائیں گے. جی بالکل، یقینی طور پر سلمان عبداللہ مراد ہمارے ساتھ موجود تھے. اور جیسا کہ آج ایک اور خبر انہوں نے سنا دی کہ جو KMC کے علاقوں میں دفتر میں گاڑیاں کھڑی ہیں ان کو بھی پیپلز بس میں جو ہے وہ انکلوڈ کیا جائے گا اور سڑکوں پر بحال کیا جائے گا. اور دیکھا ہی جا رہا ہے کہ پیپلز بس سروس جو ہے وہ کراچی کی سڑکوں پر جو ہے وہ ہر سڑک پہ جو ہے وہ چلتی ہوئی نظر آتی ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ انہیں چند ہی علاقوں میں پیپلز بس کو جو ہے وہ محدود کر دیا گیا ہے، شہر بھر میں جو ہے وہ اس کو بڑھایا جا رہا ہے اور اس کا سلسلہ جو ہے وہ اسی طرح مختلف روٹ پر جاری رہے گا. جی، گرمی کے ستائے کراچی کے باسیوں کے لیے اچھی خبر ہے. شہر میں سمندری ہوائیں مکمل بحال ہو گئی ہیں. چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کہتے ہیں آج سے شہر میں جولائی کا اصل موسم واپس آ گیا ہے. آنے والے دنوں میں بھی موسم اسی طرح ابر آلود رہے گا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں آئمہ خان سے. جی بالکل، دیکھیں کراچی میں آج صبح کے اوقات سے ہی موسم جو ہے وہ خاصا خوشگوار اور بہتر محسوس کیا جا رہا ہے. گزشتہ کئی روز کے بعد آج جو ہے وہ شہر قائد میں گرمی کا زور جو ہے وہ ٹوٹ چکا ہے. شہر میں سمندری ہوائیں جو ہے وہ بحال ہو گئی ہیں. مطلب اس وقت جو ہے وہ ابر آلود ہے، جبکہ موسم اس وقت خاصا خوشگوار محسوس کیا جا رہا ہے. اور آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت بھی جو ہے وہ 34 سے 36 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کا امکان ہے، جبکہ کم سے کم درجہ حرارت جو ریکارڈ کیا گیا ہے وہ 29.7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. ہمارے ساتھ اس پر بات کرنے کے لیے چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز صاحب موجود ہیں، ان سے تفصیلات لیں گے. سر ہمیں بتائیے گا، بہت دنوں کے بعد آج کراچی کا موسم جو ہے وہ بہتر ہوا ہے. یہ موسم کتنے دنوں تک رہے گا اور آئندہ آنے والے دنوں میں بارش کے کیا امکانات ہیں؟ دیکھیے، جو اصل میں لو پریشر ایریا بنا ہوا تھا نا کراچی کے جنوب میں، تو وہ پچھلے کوئی 7-8 دن سے اس نے سی بریز بلاک کی ہوئی تھی، تو بہت زیادہ گرمی اور حبس تھا. تو کل شام سے سی بریز بحال ہو گئی تھی، کیونکہ وہ تھوڑا سا کچھ تو ڈسیپیٹ ہو گیا. وہیں پر بارش برسا کر گزشتہ رات تھر پارکر اور بدین وغیرہ کی طرف بڑی تیز بارش ہوئی، اس کے باعث اور کراچی میں بھی کل ہلکی پھلکی بارش ہوئی. اور پچھلے 3 دن مسلسل بارش ہوتی رہی وقفے وقفے سے. تو آج سے کراچی کا اصل موسم جو جولائی کا ہوتا ہے وہ بحال ہوا ہے، کلاؤڈی ویدر اور اس کے ساتھ ونڈی کنڈیشنز، اور پھر آن اینڈ آف جو ہے نا ڈرزل شزل چلتی رہے گی اس طرح سے وقفے وقفے سے. تو اب اگلے چند دن تک کہ جب تک کہ کوئی دوسرا لو پریشر ایریا موو کر کے نہیں آتا راجستھان سائڈ سے یا عربین سی پہ کوئی بن جاتا ہے، تو تب تک ایسے ہی ویدر رہے گا. اور ہوپ فلی کہ جولائی کے اینڈ تک، یعنی 29-30 جولائی کو پھر اگلا سپیل متوقع ہے، تو تب تک اسی طرح کا موسم رہے گا اگلے 5-6 دن ایٹ لیسٹ. تو اگلا سپیل یا اچھا سپیل مونسون کا 29-30 جولائی کو ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں آپ. 29-30 جولائی سے لے کے پھر اگست کے شروع کے دنوں تک ایک اچھا سپیل دوبارہ سے پورے سندھ میں انٹر ہوگا اور اچھی بارش برسائے گا. بارشوں کے حوالے سے ان کا یہ بتانا تھا کہ 29-30 سے جو ہے وہ سندھ میں مونسون ہواؤں کا ایک اور اسپیل داخل ہوگا، جس کے تحت کراچی میں بھی جو ہے وہ بادل برسنے کا امکان ہے. جی، دوسری جانب کراچی میں بارش کے بعد جمع پانی کی نکاسی متعلقہ اداروں کے لیے چیلنج بن گئی. شہر کی بیشتر سڑکوں کی طرح کورنگی ڈرائیونگ لائسنس برانچ کے باہر بھی پانی جمع. لائسنس بنوانے کے لیے آنے والے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. مزید تفصیلات جانیں گے اقصیٰ شیخ سے، بتائیے گا. جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں کورنگی ڈرائیونگ لائسنس پہ، اور ہم یہاں پر پہلے بھی موجود تھے. حکومت کو، انتظامیہ کو بار بار یاد دلانے کے باوجود آپ اس روڈ کا حال دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ابھی بھی پانی اتنا کھڑا ہوا ہے کہ آنے جانے والوں کو بھی پریشانی ہے. اگر کوئی ڈرائیونگ لائسنس بنوانے کے لیے آئے تو ان کو بھی پریشانی ہے. جو یہاں آفس کا عملہ ہے ان کو بھی کتنی پریشانی ہوتی ہے. انسپیکٹر ندیم انور ہمارے ساتھ موجود ہیں. ندیم، آپ ہمیں یہ بتائے گا کہ ہم نے آپ سے پہلے بھی بات کی تھی، یہاں پر پہلے کوئی کارکردگی ہوئی؟
نہیں، یہاں پہ جو ہے یہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ والوں کا کام ہے، سٹی گورنمنٹ والوں کا. ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت خود ہی ہم نے یہاں پہ مٹی ڈلوائی ہے تاکہ لوگوں کو آنے میں پریشانی نہ ہو. ہمارے پاس تو لوگ آ رہے ہیں لیکن یہ روڈ پیچھے سے پانی بہتا ہوا آ رہا ہے. اس پہ جو ہے کوئی بھی سٹی گورنمنٹ یا KMC کا عملہ صحیح کرنے یا پانی نکالنے نہیں آیا. تو اس میں یہ کہ آپ اپنے ٹی وی کے توسط سے DC صاحب سے بات کریں تاکہ یہ کلیئر کرائیں. یہ تو ہمارا کام تو یہیں تک اپنے برانچ میں لوگوں کو آگے لوگوں کو فیسیلیٹ کرنا ہے، نہ کہ روڈ پہ ہم پانی کلیئر کریں. بالکل جیسا کہ آپ نے سنا، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت ہی اس روڈ کو بالکل کلیئر کیا تھا، لیکن اب پھر وہی پانی آ گیا ہے. پیچھے سیوریج کا پانی جو ہے وہ ان کے آفس کے سامنے آتا ہے، لیکن کوئی بھی انتظامیہ ہو، KMC ہو، واٹر بورڈ والے ہوں، لیکن کسی کے کانوں پر جون نہیں رینگتی. جی، سنگر چورنگی کی سڑک گڑھوں سے بھرنے لگی. ناکارہ سیور سسٹم کے باعث اشارہ تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی. مسافروں کے مطابق برسات کے موسم پر یہ سڑک حادثات کا شکار بنتی ہے، لیکن متعلقہ حکام توجہ دینے کے لیے تیار ہی نہیں. مزید جانتے ہیں وہاں موجود اپنے نمائندے سید نعمان گل سے. جی ہاں، بالکل ناکارہ سیوریج سسٹم کی وجہ سے شہر کراچی کی مختلف سڑکیں تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی ہیں اور مختلف جگہوں پر بوسیدہ سیوریج نظام کی وجہ سے جو شاہراہیں ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہی ہیں. میں اس وقت موجود ہوں کراچی کے علاقے کورنگی سنگر چورنگی پر، اور سنگر چورنگی کی یہ جو سڑک ہے میرے عقب میں یہ تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے. جگہ جگہ اس میں کھڈے موجود ہیں جس کی وجہ سے شہریوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میرے کیمرہ مین احسن امین آپ کو دکھائیں میرے عقب میں، تو یہ اس وقت بڑے بڑے گڑھے اس وقت شاہراہ پر موجود ہیں جس کی وجہ سے جو بائک سوار ہیں، جو کار سوار ہیں، ان کی گاڑیاں بھی خراب ہو رہی ہیں، جبکہ اس کے علاوہ جو مسافر ہیں ان کے مطابق یہاں پر حادثات بھی ہوتے ہیں. شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر ہمیں بتائیے گا، سڑک خستہ حال ہے، تباہی کے دہانے پر ہے، صورتحال کیا ہوتی ہے برسات میں یہاں؟ سب سے پہلے ہمارے شہر کا یہ جو نظام ہے، خاص طور سے بارش کے دوران بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے آنے جانے والوں کے لیے. یہ ہم یہاں پہ روز کام کرتے ہیں بڑے بھائی، ہمارے سامنے دسیوں حادثات ہو چکے ہیں. کئی گاڑی والے، رکشے والے، یہاں تک کہ فیملی جاتی ہے بائک میں بیٹھ کے، 2-3 دفعہ فیملی بھی گر چکی ہے خاص طور سے بارش کے دوران میں. بھائی انتظامیہ سے گزارش ہے کہ خاص طور سے اس ایریے کو دیکھا جائے اور تھوڑا حالات ذرا ہمارے کنٹرول میں رہے تاکہ. یقینی طور پر انتظامیہ کی جانب سے بلند و بانگ دعوے تو کر دیے جاتے ہیں لیکن سڑکوں کی جو خستہ حالی ہے اسے دور نہیں کیا جاتا. یہی وجہ ہے کہ سنگر چورنگی کا یہ جو روڈ ہے یہ تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے. بڑے بڑے گڑھے موجود ہیں شاہراہ پر، لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود بلدیاتی نمائندے اس پر توجہ دینے کو تیار نہیں ہیں. جی، حکومت کا کراچی ڈاک لیبر بورڈ کے تحلیل کرنے کے فیصلے کے خلاف احتجاجی دھرنے کا 6 روز میں داخلہ. بورڈ کی تمام لیبر یونین پر مشتمل جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا بورڈ تحلیل کرنے کے فیصلے کے واپسی تک دھرنا جاری رکھنے کا اعلان. ایاز رانا ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایاز، مذاکرات ہونے تھے، بات چیت ہونی تھی، کیا کامیاب نہیں ہوئے؟ جی بالکل، اگر ہم بات کریں تو آج یہ 6واں روز ہے کہ جو یہ ڈاکس لیبر جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے جو تمام مزدور ہیں وہ اس وقت KPT ہیڈ آفس کے متصل جو دھرنا دیے بیٹھے ہیں وہ آج بھی قائم ہیں، وہ یہاں پر موجود ہیں. آج ایک بڑا دن یوں ہے کیونکہ آج قائمہ کمیٹی برائے بحری امور کی جو اسلام آباد میں ایک بڑی بیٹھک ہو رہی ہے جس کے اندر ویڈیو لنک کے ذریعے جو پورٹ اینڈ شپنگ کے وزیر ہیں کیسر شیخ وہ اس وقت وہ بھی موجود ہیں. ساتھ جو قائمہ کمیٹی کے چیئرمین ہیں عبدالقادر پٹیل وہ اس کو چیئر کر رہے ہیں. ساتھ ساتھ KPT کے جو چیئرمین ہیں وہ بھی اس میں موجود ہیں اور تمام جو سیکرٹری ہیں وہ تمام ادارے جو اس سے منسلک ہیں بحری امور سے، وہ ایک بڑی بیٹھک جو ہے اسلام آباد میں اس وقت جاری ہے. اس میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے 3 رکنی وفد کراچی سے وہاں خصوصی طور پہ گیا ہے، جو آج امید کی جا رہی ہے کہ ایک اچھی خوشخبری آ سکتی ہے. مزدور ہمارے جو بھائی اس وقت 6 روز سے جو دھرنا دیے بیٹھے، مزید کیا تفصیلات ہیں وہ ہمارے ساتھ اس وقت جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر بھی موجود ہیں داؤد بھائی. داؤد بھائی، کیا سچویشن رہی؟ 6 روز میں داخل ہیں، اب تک کی کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے C21 نیوز کے انتہائی مشکور ہے کہ 6 دن سے یہ دھرنے کے کوریج کر رہے ہیں اور ایک بہترین انداز میں انہوں نے ہماری اور اس غریب مزدوروں کا آواز پوری دنیا تک پہنچایا ہے. تو میں ان کے تمام مینجمنٹ کا، خاص کر ان کے رپورٹر کا، جو ان سخت گرمی میں ہمارے درمیان سارا دن موجود رہتے ہیں، تو ان سب کا دل کی گہرائیوں سے مزدوروں کی جانب سے
اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بات دراصل یہ ہے کہ آج اس دھرنے کا 6واں روز ہے اور 6 دن سے یہ مزدور اور ہمارا یہ ٹوٹل دھرنا پرامن ہے۔ 6 دن سے پورٹ پہ 24 گھنٹے دن اور رات پورٹ پہ کام جاری اور ساری ہے، کیونکہ ہم نے نہ پورٹ بند کیا ہے نہ روڈ بند کیا ہے۔ لیکن میں کے پی ٹی کی مینجمنٹ کا رویہ کا انتہائی مذمت کرتا ہوں کہ جنہوں نے کہا کہ انہوں نے ہمارے گیٹ پہ دھرنے دیے اور گیٹ بند کیا ہوا ہے۔ یہ آپ کے رپورٹر یہاں موجود ہے، اگر یہ آپ کو بتا سکے، یہ سامنے کے پی ٹی کا گیٹ ہے جن سے ہم پیچھے ہٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک ایسی جگہ بیٹھے ہوئے ہیں جہاں روڈ جو ہے، روڈ کا کچھ حصہ پہلے سے کے پی ٹی نے بند کیا ہوا ہے۔ اس روڈ پہ یہ ڈنشا ڈلجی روڈ ہے، اس میں سامنے قمر ہاؤس ہے جس میں بہت ساری دفاتر ہیں۔ جو قمر ہاؤس کے سامنے ہم نے یہ دھرنا دیا ہوا ہے، تو قمر ہاؤس میں ٹوٹل کام اور سرگرمیاں جاری ہے، لیکن اس سے پیچھے کسٹم کا ہیڈ آفس ہے جو ایک بہت مصروف ترین دفتر ہے، جس میں پورا پورٹ، پورا شہر، پورا علاقہ اس پہ ان کا کام ہوتا ہے، اور وہ پورا کسٹم ہاؤس جو ہے ان کا کام 1 سیکنڈ کے لیے بھی متاثر نہیں ہوا ہے۔ تو جو انتظامیہ کے دعوے ہیں کہ ان کی وجہ سے روڈ میں آمد و رفت، یہ ہمارے گیٹ متاثر ہے، اگر یہ میڈیا والے آپ کو دکھائے اس روڈ پہ گاڑیاں بھی چل رہا ہے اور یہ کے پی ٹی کا گیٹ بھی ہمارے طرف سے بالکل کلیئر ہے۔ رہا بات کل جو ہمارا ایک ورکر اکرام اللہ صاحب، جن کا پورٹ پہ پانی نہ ہونے کی وجہ سے کے جی ٹی ایل کے انتظامیہ نے 6 روز سے پورٹ پہ پانی بند کیا تھا، تو اس پانی نہ ہونے کی وجہ سے اس کا انتقال ہوا، وہ بیچارہ ہاتھ سے جان دو بیٹھا شہید ہوا۔ تو اس کی روح کو تسکین پہنچانے کے لیے ہم نے اپنے طرف سے ایک چھوٹا سا کوشش کیا، جو ہمارے وکیلوں کا ایک ٹیم اس دھرنے میں ہم نے بلایا اور ان سے مشاورت کر کے، اس کے مشاورت کے بعد کچھ ہی دیر میں ہم ڈاکس تھانے میں ایک درخواست دینے جا رہے ہیں کہ ہمارے اس درخواست پہ عمل کیا جائے اور فی الفور کے جی ٹی ایل کے انتظامیہ پہ ایف آئی آر کاٹا جائے۔ اگر اس طرح نہیں ہوا تو ہم بائی ٹی سی ایس ان کو خط بھیجیں گے، اور اس کے بعد اس خط کے بعد پھر ہم عدالت عظمیٰ سے رجوع کریں گے تاکہ شہید اکرام اللہ کو انصاف مل سکے۔ تو اس کے بعد آپ کا بھی کچھ جو بیٹھک ہونے جا رہی ہے، تو کیا کوئی خوشخبری آنے کی امید ہے، اور کب تک آپ کو لگتا ہے کہ یہ مذاکرات اور جو آج قائمہ کمیٹی کی میٹنگ ہے وہ کب تک جاری رہے گی، اور کب تک آپ کو لگتا ہے، اور اگر وہ کامیاب نہیں ہوتی تو اگلا لائحہ عمل کیا ہے؟ سب سے پہلے ہم مزدور اور ہماری کمیٹی کراچی ڈاک لیبر بورڈ جوائنٹ ایکشن کمیٹی، ہم 100% مطمئن ہیں کہ اس قائمہ کمیٹی سے ہمیں انصاف ملے گا، کیونکہ ملک کے شاید بیشتر جو لوگ ہیں وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ کراچی کے اندر 2800 خاندان بے روزگار ہو۔ تو میرے خیال میں اور مزدوروں کے ذہن میں یہ ہم اس وقت سوچ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا، کیونکہ اگر اللہ نہ کرے یہ لوگ 2800 خاندان بے روزگار ہو جاتے ہیں، تو میں حکام بالا سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آیا یہ 2800 لوگ کیا ڈکیتیاں کریں گے، یہ کیا کریں گے، یہ پیٹ پالنے کے لیے ان کا ذریعہ معاش کیا ہوگا، آپ کے ساتھ پلان کیا ہے؟ اگر ان مینجمنٹ کو یا چیئرمین کو یا کے جی ٹی ایل کے انتظامیہ کو کوئی پریشانی ہے ہم سے، تو وہ آئے ٹیبل پہ بیٹھے ہم سے مذاکرات کرے، اور جو بہتر سمجھا جائے گا اس پہ فیصلہ کیا جائے گا۔ تفصیلاً جو ہے اس وقت
दाऊद मोमिन जो है उन्होंने तफसीलन बताया है। सबसे अहम बात यह है कि जो गुज़िश्ता रोज़ इंतकाल करने वाले, जो शहीद होने वाले मज़दूर इकरामुल्लाह हैं, उनके ख़िलाफ़ जो उनकी जो मौत हुई उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करने डॉक्स थाने जो है वो कुछ ही देर में ये लोग जा रहे हैं। इनका कहना है हमने अपनी वकला जो आए थे उनसे भी ये मशावरत की है, अगर KGDL के ख़िलाफ़ डॉक्स थाने के अंदर उनकी एप्लीकेशन नहीं ली जाती या FIR दर्ज नहीं की जाती तो उसके लिए वो TCS के ज़रिए भी जो है वो एप्लीकेशन भेजेंगे। उसके बाद भी अगर कुछ कार्रवाई नहीं होती तो यकीनन वो कह रहे हैं हमारे लिए अदालत के दरवाजे खुले हैं, हम अदालत के थ्रू भी जो है वो इनके ऊपर केस करना चाहेंगे। जहां इनका कहना है कि हुकूमत जहां 2800 से 3000 जो वर्कर्स हैं उनको बेरोज़गार करने जा रही है, तो उनका ज़रिए माश के लिए कोई ऐसा इकदाम लिए गए हैं कि वो जब यहाँ से बेरोज़गार हो जाएंगे तो उनके घर के चूल्हे कैसे जलेंगे, उनके बच्चे स्कूल कैसे जाएंगे, वो किस तरीके से अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारने के लिए जो उनको जो ख़र्चा चाहिए वो कैसे होगा। क्या ये 3000 लोगों को रोड पे डकैतियाँ करने के लिए क्या हुकूमत खुद चाह रही है कि वो उनको रोडों पे छोड़ दे। तो ये तमाम तर इनके सवालात हैं जो हुकूमत से किए जाने हैं और आज पुर उम्मीद भी है क्योंकि इस्लामाबाद में एक बड़ी बैठक जो जारी है उसके अंदर लगता है कि कोई ना कोई बीच का रास्ता निकल आएगा। इनका कहना है कि जो KPT है या KGDL जो इंतज़ामिया है, कोई भी उनके साथ कोई मसाइल हैं, कोई चीज़ ऐसी है जो मज़दूर से वो नाखुश हैं तो बैठ के हमसे बात करें, कोई ना कोई ऐसा बीच का रास्ता या कोई ना कोई लाएअमल ऐसा तैयार किया जा सकता है जिससे हुकूमत पे भी बोझ कम हो। KGDL भी अगर कोई परेशानी है तो वो भी उनको बताए और ये भी बेरोज़गार ना हो, जो इनके भी चूल्हे ना ठंडे हों। और ये जो कई सालों से अपनी ज़िंदगियां जो है इन्होंने इस पोर्ट को दे दिए हैं और ये एक्सपर्ट, सबसे अहम बात है कि पोर्ट पे काम करने वाला हर कोई मज़दूर काम नहीं कर सकता, उसके ऊपर एक स्पेशल आपको ट्रेनिंग होनी चाहिए, आपको चीज़ों के बारे में मालूमात होनी चाहिए। ज़रा सी कोताही जो है वो खुद मज़दूर के लिए जानलेवा साबित होती है क्योंकि वो इतनी हैवी मशीनरी के साथ काम किया जाता है, वज़न कंटेनर्स का वज़न बहुत ज़्यादा होता है। ज़रा सी आपकी कोताही जो है वो अपनी जान भी गवा दी जाती है। हमने अक्सर मज़दूरों को अपने हाथ पाँव जो है वो यहाँ माजूर होते हुए देखा है कि एक कोताही की वजह से जो है वो लोग अपनी जाने गवा। स्पेशल ट्रेनिंग, बहुत शुक्रिया अयाज, आपने हमें अपडेट किया। जुडिशल मजिस्ट्रेट जनूबी में डिफेंस में बैंक से निकलने वाले शहरी को लूटने के केस की समाअत हुई। अदालत ने गिरफ्तार 2 मुल्जिमान को 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। मज़ीद तफसीलात बताएंगे जवाद आसिफ। जी बिल्कुल, देखें, बैंक से निकलने वाले शहरी को लूटने का केस है जिसकी समाअत जुडिशल मजिस्ट्रेट जनूबी की अदालत में हुई। पुलिस ने गिरफ्तार 2 मुल्जिमान को मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश किया। इन मुल्जिमान में सुबहान, बुरहान और नज़ीर शामिल हैं। मुल्जिम सुबहान पुलिस एहलकार है। तफ्तीशी अफसर की जानिब से दोनों मुल्जिमान की जिस्मानी रिमांड की सज़ा की गई। इस पर अदालत ने दोनों मुल्जिमान को 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले करते हुए आइंदा समाअत पर पेशरफ रिपोर्ट भी तलब कर ली है। तफ्तीशी अफसर के मुताबिक इन मुल्जिमान को जो है वो गिजरी पुलिस ने गिरफ्तार किया। इन मुल्जिमान ने थाना डिफेंस की हदूद से बैंक से निकलने वाले शहरी से 6 लाख रुपए लूटे थे और इनका जो गिरोह है वो मज़ीद मुल्जिमान पर मुश्तमिल है और इन दोनों मुल्जिमान की निशानदही पर उनकी गिरफ्तारी के लिए जो है वो कार्रवाइयाँ जारी हैं। जबकि तफ्तीशी अफसर का ये भी कहना था कि ये जो मुल्जिमान हैं ये इससे कबल भी मुतअद्दिद वारदातों में जो है वो मुलव्विस जो है वो रह चुके हैं और इन मुल्जिमान से जो माल मसरूक़ा है वो भी बाजियाब करवाना है। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने मेंबर इंस्पेक्शन टीम 1 आसिफ मजीद का तबादला कर दिया। मेंबर इंस्पेक्शन टीम आसिफ मजीद को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सजावल तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने मेंबर इंस्पेक्शन टीम 1 आसिफ मजीद का तबादला कर दिया। मेंबर इंस्पेक्शन टीम आसिफ मजीद को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सजावल तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। जवाद आसिफ हमारे साथ मौजूद हैं, अपडेट कीजिएगा। जवाद, आप हमें सुन पा रहे हैं? अपडेट कीजिएगा, नोटिफिकेशन जारी किया गया है। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने मेंबर इंस्पेक्शन टीम जो है 1 आसिफ मजीद का जो है वो तबादला कर दिया है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। मेंबर इंस्पेक्शन टीम आसिफ मजीद को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सजावल में जो है वो तैनात कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक जो है वो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सजावल की जो पोस्ट है वो खाली थी, लिहाजा जो मेंबर इंस्पेक्शन टीम 1 के मेंबर थे आसिफ मजीद, उनका वहाँ पर तबादला कर दिया गया है। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने नोटिफिकेशन जारी किया। जी बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया।
ڈاکٹر ایکیو خان انسٹیٹیوٹ آف بائیو ٹیکنالوجی اینڈ جینیٹکس انجینئرنگ کے زیر تمام آگاہی سیمینار منعقد کیا گیا ہے۔ اس وقت ہمارے نمائندے سید زبیر راشد منتظم اور شعبہ ایگریکلچر کی اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر شگفتہ کے ساتھ موجود ہیں۔ جی زبیر بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، دیکھیں ایگریکلچر، بائیو سیفٹی اور کلائمیٹ چینج کی مناسبت سے جامعہ کراچی کے کبجی انسٹیٹیوٹ میں آج ایک سیمینار جو ہے منعقد کیا گیا ہے، جس میں طلبہ و طالبات کی بہت بڑی تعداد یہاں پر موجود ہیں اور یقیناً یہاں پر جو ہے مختلف ڈسکشن جو ہے وہ بھی یہاں پر کی جا رہی ہے۔ بیسکلی یہ جو سیمینار ہے آگاہی سیمینار ہے۔ ڈاکٹر شگفتہ اسسٹنٹ پروفیسر اس انسٹیٹیوٹ کی، ان سے جان لیتے ہیں۔ مجھے بتائیے بالخصوص آج کے اس سیمینار کا کیا مقصد ہے؟ السلام علیکم، میں ڈاکٹر شگفتہ سحر، اسسٹنٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر۔ جی یہ سیمینار ایگریکلچر بائیو سیفٹی کے حوالے سے اویئرنیس کا سیمینار تھا۔ اس سیمینار کے جو بیسک کانسیپٹ ہیں وہ یہ ہیں کہ پوری جو ہماری اسٹوڈنٹس ہیں، باقی عوام ہے، ان میں یہ اویئرنیس آئے کہ ہم کیا کھا رہے ہیں، کیا وہ ہمارے لیے سیف ہے یا نہیں، کیا وہ ہمارے انوائرمنٹ کے لیے سیف ہے یا نہیں۔ اور جیسے کہ آج کل ہم کراچی میں دیکھ رہے ہیں کلائمیٹ چینج کے اثرات، کہ پہلے کبھی اتنی گرمی نہیں ہوتی تھی جتنی اب ہو رہی ہے۔ تو یہ جو گرمی ہے یہ صرف ہمیں محسوس نہیں ہوتی، ہمارے پلانٹس یا ہمارے فوڈ، فیڈ، ان سب چیزوں پہ اثر انداز ہوتی ہے۔ اپنے آپ کے بچاؤ کی جو قابلیت ہے، قوت مدافعت ہے، وہ انسانوں میں بھی کم ہو جاتی ہے ہارش انوائرمنٹ میں، ساتھ ہی ساتھ ہمارے پلانٹس میں بھی کم ہو جاتی ہے، جن کو نئی نئی بیماریاں لگتی ہیں۔ تو ایسے صورتحال میں ہم اپنے آپ کو کیسے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپنے فوڈ کو کیسے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ جو فوڈ پہلے ایک نارمل گرمی میں کافی دن تک ہم پریزرو کر سکتے تھے، اب اس کی پریزرویشن ٹائم بھی کم ہو گیا ہے۔ تو ان سب چیزوں کے حوالے سے یہ سیمینار منعقد کیا گیا ہے۔ فوڈ پریزرویشن کے حوالے سے بھی یقیناً یہاں پر جو ہے آگاہی جو ہے فراہم کی گئی ہے۔ اسسٹنٹ پروفیسر شگفتہ، آپ کا بے حد شکریہ، آپ اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھیں، ہم سے خصوصی گفتگو کر رہی تھیں۔ جی